5 वक्त की नमाजी और हाफिज़ा कुरान हूँ, लेकिन इस बड़ी वजह से रोजाना गैर मर्दों के साथ सोती हूँ। क्योंकि आप तमाम अहबाब को आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे राजों से पर्दा हटाकर दिखाएंगे जो इस मुआशरे की दुखती रग है। दोस्तों, आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में शामिल है दुनिया की सबसे महंगी जिस्म फरोश औरत एक साल में कितना पैसा कमाती है, 5 वक्त की नमाजी और हाफिज़ा कुरान औरत रोजाना गैर मर्दों के साथ क्यों सोती है, वो जिस्म फरोश खातून जिसके साथ जो शख्स भी एक रात सोता है वो मर जाता है, वो मुल्क जहाँ पहली बार किसी खातून जिस्म फरोश का जनाजा पढ़ाया गया और जिस्म फरोश खातून के बारे में कुछ ऐसे हकाइक जो कि आप पहले नहीं जानते थे, ये सब कुछ आपको बताया जाएगा। दोस्तों, कुछ दिन पहले एक खातून से दोपहर को मुलाकात हुई। ये खातून जिस्म फरोश थी। रात को चूंकि वो रोजी रोटी कमाने में मसरूफ होती हैं, इस वजह से दिन में मुलाकात करनी पड़ी। वैसे भी एक मुसलमान को ये ज़ेब नहीं देता कि वो किसी की रोजी कमाने के वक्त उसकी मुश्किल में मजीद इजाफा करे। उन्होंने बहुत इज्जत के साथ मुझे ड्राइंग रूम में बिठाया, खातिर मदारत की। उनका हाल पूछने के बाद मैंने सवाल किया कि आप इस बेलज्जत काम में कैसे फंस गए। एक लम्हे के लिए उनके चेहरे पर उदासी छलकी, फिर मुस्कुराकर बोली, इश्क हो गया था और मोहब्बत में अंधी होकर घर से भाग निकली। कुछ दिन महबूब ने 4 दीवारी में मेरी चादर उतार कर दिलो जान से मोहब्बत की और उसके बाद न सर ढांपने को दीवार रही न चादर रही। जब वापसी का सफर करने का सोचा तो ख्याल आया कि भागने का फैसला तो मेरा था। अब अगर घर गई जो थोड़ी बहुत वालिदैन की इज्जत बची है वो भी तार तार हो जाएगी। एक जगह ठिकाना मिला मुझे जहाँ मुझ जैसी लड़कियाँ थीं और बस फिर जिस्म ही रोटी रोटी का सबब बन गया। सवाल किया कि वालिदैन तो मुआफ कर ही देते हैं, उनका नरम दिल होता है तो एक बार चली जाती। तो मुस्कुराकर बोली, मुआफ तो अल्लाह भी कर देता है लेकिन लोग मुआफ नहीं करते। औरत का मुंह काला हो जाए तो फिर ये दुनिया वाले कभी गवारा होने नहीं देते, मरते दम तक उस औरत को काला ही रखते हैं। सवाल किया कि चले भीख मांग लेती, कम से कम जिस्म फरोशी तो अच्छा है। तो बोली, ये सब किताबी बातें हैं भैया, कोई किसी भिखारन को किराए का कमरा भी नहीं देता, झोंपड़ी में भी नहीं रखता। इज्जत बेचकर कम से कम इज्जत से तो रह लेती हूँ। अपना घर है, अपना बिस्तर है, इस दुनिया में जिसके पास पैसा है उसी की इज्जत है। ये तो दुनिया मुनाफिक लोगों से भरी पड़ी है जो नेकी का दर्स देते हैं और अंदर से शैतान है। किसी को कहें कि तवाइफ से शादी करेगा तो वहीं बोलती बंद हो जाएगी। सवाल किया कि मोहब्बत क्या है, तो कुछ लम्हे खामोश रहने के बाद बोली कि मोहब्बत भी एक धंधा है साहब। मर्द अपनी रकम इन्वेस्ट करता है और फिर अपनी महबूबा के जिस्म से खेलकर सूद समेत वापस लेता है। अब वो औरत अपने महबूब के रहबो करम पर होती है। मर्जी है शादी कर ले और मर्जी है छोड़ दे। जो लोग सच में मोहब्बत करते हैं ना, वो निकाह का रास्ता इख्तियार करते हैं। सवाल किया कि गुनाह करते हुए तकलीफ नहीं होती, तो बोली कि जब इंसान गंदगी के ढेर में रहने लग जाए तो फिर उसे बदबू का एहसास नहीं होता, बल्कि खुशबू उसके लिए जहर बन जाती है। बस अपना मामला भी कुछ ऐसा है। सवाल किया कि नौकरी कर लेती, कहीं शादी कर लेती तो भी गुनाह से बच जाती। तो बोली कि जब लोगों को ये मालूम हो जाए ना कि लड़की अकेली है तो उसका कोई नहीं होता, सब भेड़िए बन जाते हैं। शादीशुदा मर्द हो या कंवारा, सभी एक सफ में खड़े हो जाते हैं। ये दुनिया अकेली औरत को जीने नहीं देती, लेकिन दर्स जितने मर्जी करवा लो, ऐसे ऐसे नेकियों के दर्स देंगे लेकिन शक्ल मोमिनों वाली और करतूत काफिरों वाली करते हैं। फिर बोली कि शादी कौन करेगा, आजकल लोग एक दूसरे का झूठा पानी नहीं पीते, आप शादी की बात करते हैं। अब तो कब्र तक ये गुनाह साथ ही रहेगा। 5 वक्त की नमाज पढ़ती हूँ, हाफिज़ा कुरान हूँ, अपना मामला अल्लाह पर छोड़ रखा है। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि दुनिया की सबसे महंगी जिस्म फरोश लड़की सालाना कितना कमाती है। अमेरिकी रियासत नेवाडा से ताल्लुक रखने वाली जिस्म फरोश लड़की एलिस लिडल का दावा है कि वो अमेरिका की सबसे महंगी कानूनी जिस्म फरोश खातून है जो सालाना $1 मिलियन से ज्यादा कमाती है। 27 साल एलिस लिडल का ताल्लुक यूरोपीय मुल्क आयरलैंड से है, ताहम वो अपने वालिदैन के साथ 5 साल की उम्र में अमेरिका मुंतकिल हो गई थी। एलिस ने जिस्म फरोशी का काम 2015 में शुरू किया था और 2017 में वो न्यूयॉर्क से मूनलाइट बिनी रॉन्च नामी कोहबा खाने में मुंतकिल हो गई, जो 1955 में रियासत नेवाडा में कायम किया गया था। दोस्तों, ये खातून कहती हैं कि मूनलाइट बनी रांच में आने के बाद मैं मुसलसल 2 साल तक अमेरिका की सबसे मसरूफ जिस्म फरोश खातून बनी रही। मई 2019 में हंटिंगटन पोस्ट में लिखे गए एक आर्टिकल में मस्कूरा जिस्म फरोश खातून ने बताया
کہ اپنے اس قبیح فعل کے عوض وہ سالانہ تقریباً 15 کروڑ 61 لاکھ ڈالر کما لیتی ہیں۔ دوستو یہ رقم اتنی زیادہ ہے کہ آپ پاکستان کے اندر ایک بہترین قسم کا بڑا کاروبار اس رقم سے شروع کر سکتے ہیں۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں اس جسم فروش خاتون کے بارے میں جس کے ساتھ جو مرد رات بسر کرتا فوری طور پر جان سے جاتا۔ 100 سے زائد مرد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ دوستو کہتے ہیں کہ برے کام کا برا انجام اسی کو کہتے ہیں۔ افریقی ملک گھانا میں ایک جسم فروش خاتون سے تعلق استوار کرنے والے مردوں کی دھڑا دھڑ موت ہو رہی ہے اور اب تک 100 سے زائد مرد اس عورت کے زہر کا نشانہ بن کر اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ سفاک جسم فروش خاتون نے نیشنل ریڈیو پر اس بھیانک صورتحال کا اعتراف بھی خود کیا۔ دوستو ہوا کچھ یوں کہ اس عورت نے جس پر پورے ملک کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، اس نے ویب سائٹ ورلڈ وائڈ نیوز کے مطابق 36 سالہ کیٹرین اوبناوے اعتراف جرم کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ وہ جنسی فعل کے بعد اپنے گاہکوں کے اعضاء پر ایک زہریلی کریم لگاتی تھی جس سے ان کی موت واقع ہو جاتی تھی۔ اگر اس کا کوئی گاہک زندہ بچ بھی جاتا تھا تو ہمیشہ کے لیے نامرد ضرور ہو جاتا تھا۔ اس نے بتایا کہ زہریلی کریم سے 100 مردوں کی موت ہو چکی ہے جبکہ 70 سے زیادہ نامرد ہو گئے ہیں۔ کیٹرین نے اپنی کہانی سناتے ہوئے کہا کہ اس نے 16 سال کی عمر میں جسم فروشی کا آغاز کیا اور ابتدائی طور پر اپنے شہر میں جسم فروشی کرنے کے بعد وہ دوسرے شہروں اور پھر دیگر ممالک کے گاہکوں کو بھی خدمات فراہم کرنے لگی۔ اس نے بتایا کہ اس کے گاہکوں میں نائجیریا، بنین اور ٹوگو جیسے ممالک سے تعلق رکھنے والے مرد بھی شامل تھے۔ جسم فروشی سے اس نے بھاری دولت کمائی اور اس دولت سے گھانا میں بڑے پیمانے پر زمینوں کی خریداری بھی کی۔ حال ہی میں اس نے جسم فروشی کو چھوڑ کر اپنی اصلاح کا فیصلہ کیا اور تب ہی اس کے بھیانک جرائم کا انکشاف پہلی مرتبہ منظر عام پر آیا۔ ملزمہ پولیس کی تحویل میں ہے اور اس کے خلاف تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے۔ دوستو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں وہ ملک جہاں پر پہلی مرتبہ کسی جسم فروش خاتون کی نماز جنازہ اور تدفین کی گئی۔ دوستو بنگلہ دیش میں پہلی بار ایک جسم فروش خاتون کی اسلامی روایات کے مطابق آخری رسومات ادا کی گئیں۔ اس کی نماز جنازہ ادا کی گئی اور باقاعدہ اسے قبر میں دفنایا گیا۔ جرمن نشریاتی ادارے ڈوئچے ویلے کی ایک رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش کے علاقے دولت دیا میں 1200 سے زائد جسم فروش خواتین رہتی ہیں اور اسے دنیا کا سب سے بڑا کوہبہ خانہ قرار دیا جاتا ہے۔ کوہبہ خانے میں کام کرنے والی ایک خاتون کے بیٹے نے ڈوئچے ویلے کو بتایا کہ جتنی بھی جسم فروش خواتین ہلاک ہوئیں ان کی نماز جنازہ یا تدفین نہیں ہوتی تھی بلکہ انہیں دریا میں پھینک دیا جاتا تھا۔ WW کے مطابق گزشتہ مہینے پہلی بار اس علاقے میں کسی خاتون جسم فروش کی نماز جنازہ ادا کی گئی ہے۔ اس جنازے کے لیے باقاعدہ پولیس کو آمادہ کیا گیا تھا۔ علاقائی پولیس افسر کے مطابق 250 سے زائد لوگ جنازے کے لیے جمع ہوئے تھے مگر پہلے تو امام نے جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، تاہم ان کے کہنے پر وہ تیار ہوا۔ پولیس اہلکار کے مطابق امام کو کہا گیا کہ ہم کسی کے گناہ ثواب کا فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں۔ DW کے مطابق اس جنازے سے جسم فروشی سے متعلق ایک ایسی روایت توڑی ہے جسے طویل عرصے سے یہاں کی مسلم کمیونٹی کے کچھ لوگوں نے نافذ کر رکھا تھا۔ کسی سیکس ورکر کی باقاعدہ تدفین بنگلہ دیش میں اس برادری کے لیے باوقار موت کی جانب ایک قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ یاد رہے بنگلہ دیش میں جسم فروشی قانونی طور پر جائز ہے، تاہم اسلام مخالف ہونے پر مذہبی شخصیات اس کی لگاتار مذمت کرتے رہتے ہیں، لیکن بنگلہ دیش اس ساری مذمت کو کسی طور بھی اپنے پاس نہیں آنے دیتا۔ دوستو بدن فروشی کی چکا چوند میں جب عورت اپنی پوری زندگی گزار لیتی ہے تو اس کے بعد اس کی زندگی میں بڑھاپا آ جاتا ہے، تب بازار میں کوئی انہیں دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ تب یہ کیسے حال میں زندہ رہتی ہیں اس کی ایک جھلک میکسیکو کے دارالحکومت میں قائم ایک خصوصی مرکز میں رہنے والی مامر خاتون کی صورت میں دیکھی جا سکتی ہے، جس کی مثال دنیا میں کہیں اور نہیں مل سکتی۔ اخبار دا میرر کی رپورٹ کے مطابق شہر کے مرکزی حصے میں زندگی کی چہل پہل اور رونق سے الگ تھلگ ایک پرانی اور بوسیدہ عمارت ہے جس کے اندر 300 کے لگ بھگ مامر خواتین رہتی ہیں۔ بظاہر تو یہ مرکز کسی بھی مامر افراد کے لیے بنائے گئے کسی دوسرے مرکز جیسا ہے، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں صرف وہی خواتین رہتی ہیں جنہوں نے اپنی ساری عمر جسم فروشی کرتے ہوئے گزاری ہو۔ مغرب کے دیگر ممالک کی طرح میکسیکو میں بھی جسم فروشی کا کلچر بہت عام پایا جاتا ہے۔